क्या सब्जेक्ट मैटर है। तमाम पैगंबर, तमाम रसूल, इल्हामी मज़ाहिब की तमाम कुतुब, कुरान, हज़रत आदम से लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, ये सारा क्यों हुआ? क्या ये हमें मैथ पढ़ाने के लिए आए थे सारे नबी और रसूल? क्या किताबें हमें जियोमेट्री सिखाने आई थी? क्या वो हमें इंजीनियरिंग सिखाने आई थी? क्या वो जियोलॉजी सिखाने आई थी, बायोलॉजी, फिजिक्स, क्या साइंस पढ़ाने आई थी? बिल्कुल नहीं। मतलब ताबईनो सहाबा पे जब बनी गिर के सजदे में सबने यही अर्ज की, तू नहीं है तो मुश्किल कुशा कौन है, किससे मांगे कहाँ जाए किसे कहे। देखिए, सबसे पहले ये हमें समझना चाहिए कि साइंस और मज़हब दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, यानी कि उनका सब्जेक्ट मैटर बिल्कुल मुख्तलिफ है। साइंस का सब्जेक्ट मैटर ये नहीं है कि क्या आफ्टर लाइफ है या नहीं, क्या सज़ा और जज़ा का मैकेनिज़्म है या नहीं। साइंस का सब्जेक्ट मोरालिटी नहीं है, साइंस का सब्जेक्ट गॉड नहीं है, साइंस का सब्जेक्ट साइंस है क्या? साइंस बेसिकली ये है, और उसकी तरक्की का बायस भी ये बना कि इंसान की 5-6 हज़ार साल की जो नून तारीख है, उसके अंदर इंसान बहुत सारे सवालों में उलझा रहा है, यानी कि इन्हीं सवालों में कि सोल क्या है, आफ्टर लाइफ क्या है, खुदा की नेचर क्या है। और तकरीबन आप देखते हैं कि 300-450 साल पहले तक इंसान साइंटिफिकली कोई तरक्की नहीं कर पाया, कोई एडवांसमेंट्स नहीं कर पाया। तो फिर ये 350 साल 400 साल में क्या हुआ? बेसिकली इंसान ने ये फैसला किया कि हम सिर्फ उस चीज़ पे फोकस करते हैं जिसको हम फिज़िकली ऑब्जर्व कर सकते हैं, फिज़िकली महसूस कर सकते हैं, फिज़िकली मेजर कर सकते हैं, उसको फिर एक्सपेरिमेंट से वेरीफाई कर सकते हैं। इंसान ने जब अपनी इल्म की हदूद पहचानी, तो आप देखें कि पिछले 300 साल 400 साल में कितना बड़ा साइंटिफिक धमाका हुआ। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई, इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन आई, दुनिया बदल गई पिछले 200-300 सालों के अंदर, इसलिए कि इंसान ने अपनी इल्म की हदूद पहचानी कि हम आओ सिर्फ उस चीज़ पे फोकस करते हैं जिसको हम अपनी सेंसर से महसूस कर सकें, मेजर कर सकें, फिजिकल वर्ल्ड पे, उसके कवानीन के ऊपर। तो इसलिए साइंस है ही इसी चीज़ का नाम कि वो अपने उस दायरे में रहती है जिसे हम कहते हैं फिजिकल वर्ल्ड, मटीरियल वर्ल्ड। यू अंडरस्टैंड हाउ थिंग्स वर्क, व्हाई सब्जेक्ट मैटर है। तमाम पैगंबर, तमाम रसूल, इल्हामी मज़ाहिब की तमाम कुतुब, कुरान, हज़रत आदम से लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, ये सारा क्यों हुआ? क्या ये हमें मैथ पढ़ाने के लिए आए थे सारे नबी और रसूल? क्या किताबें हमें जियोमेट्री सिखाने आई थी? क्या वो हमें इंजीनियरिंग सिखाने आई थी? क्या वो जियोलॉजी सिखाने आई थी, बायोलॉजी, फिजिक्स, क्या साइंस पढ़ाने आई थी? बिल्कुल। मज़हब या कुरान ख़ास तौर पर, बिकॉज विल फोकस ऑन कुरान, के अंदर अल्लाह ताला भी बिल्कुल कोई साइंस नहीं सिखा रहे, ना आपको मुझे सिखा रहे हैं, ना ही 1435 साल पहले अपनी इमीडिएट ऑडियंस को साइंस पढ़ाना मकसूद था। अल्लाह ताला कुरान में भी अपने जो उनका मेन मुकदमा है तौहीद की मनादी, आखिरत की मनादी, उसके सपोर्टिंग आर्गुमेंट के तौर पे कभी कभी कुछ फिजिकल वर्ल्ड के हकायक की तरफ इशारे करते हैं, इशारे। सो ये दोनों अप्रोचेस गलत हैं कि जब साइंस को मजहब में ठूंसा जाए और साइंस से ये कंक्लूजन्स ड्रॉ की जाएं कि देखें जी, साइंस ने क्योंकि सोलर सिस्टम दरियाफ्त कर लिया तो खुदा नहीं है, साइंस ने क्योंकि ये दरियाफ्त कर लिया कि ज़मीन के इर्द गिर्द कायनात नहीं घूमती, कायनात सूरज के इर्द गिर्द, ज़मीन सूरज के इर्द गिर्द घूमती है, ज़मीन सेंटर नहीं है यूनिवर्स का, यूनिवर्स ज़मीन के इर्द गिर्द रिवॉल्व नहीं करती, हैंस नो गॉड। ये भी रवैया गलत है। और जब मजहब वाले लोग साइंस को अंदर ठूसने की कोशिश करते हैं कि क्योंकि ये बताया गया है कि ज़मीन जो है वो बरकों की तरह लपेट दी जाएगी, क्या मतलब है ज़मीन साकिन है, ये XYZ। या फिर जब रिलीजियस लोग ये क्लेम करते हैं कि सारी साइंस मज़हब से ओरिजिनेट होती है, कुरान से सारी साइंस मिलती है, नहीं मिलती। कुरान में बिल्कुल भी देखें, और इसका फिजिकल वर्ल्ड में भी आप तज्जिया कर सकते हैं कि हम मुसलमान जो क्लेम करते हैं कि सारी साइंस जो है वो कुरान के अंदर है, तो आप हमारी हालत देख लें आज साइंटिफिकली। और वो मुल्क जो कि कुरान को मानते ही नहीं, वो कितने आगे जा चुके हैं साइंस के अंदर। ये रवैया गलत है, इस रवैये पर नज़रसानी करें। अल्लाह ताला कुरान के ज़रिए, बाइबल के ज़रिए, इंजील के ज़रिए, ज़बूर के ज़रिए साइंस सिखाना मतलूब नहीं था उनको।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بالکل نہ میڈیسن سکھانے آئے تھے نہ سائنس سکھانے آئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقی تمام رسولوں کی طرح آخری رسول و نبی ہیں. آخرت کی منادی, توحید کی منادی, اللہ تعالیٰ کی سزا اور جزا کا نمونہ بن کے آئے تھے. آخرت کی منادی کرنے آئے تھے اور کچھ سکھانے نہیں آئے تھے. تو یہ دونوں چیزیں بالکل سیپریٹ ہیں کیونکہ ان کا سبجیکٹ میٹر ڈفرینٹ ہے. سائنس از دا اسٹڈی آف دا فزیکل ورلڈ. ریلیجن, مذہب, ریویلڈ مذاہب جو ہیں وہ آپ کو آخرت کے بارے میں خبردار کرنے آتے ہیں, خدا کی توحید کے بارے میں, جنت اور دوزخ کے بارے میں, موریلٹی کے بارے میں بتانے آتے ہیں. کمپلیٹلی ڈفرینٹ تھنگس. نتیجے میں اپنا اوپینین بنائیں. مذہب کیا کہتا ہے, قرآن کیا کہتا ہے, وہ بھی یہی کہتا ہے. ہر چیزوں کی طرف اشارے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ. اپنے اندر دیکھیں, آسمانوں کو دیکھیں, کبھی ایک بیج کی طرف اشارہ کرتے ہیں, کبھی کلاؤڈز کی طرف کرتے ہیں, اور وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے سوچو. وہ کہتے ہیں نا تاکہ لوگ عقل استعمال کیوں نہیں کرتے, سوچو, غور کرو. تو دیر از نو ون سنگل فیکٹ یا ون سنگل piece of information for both religious sides and scientific sides that will prove or disprove God. It has to be us analyzing various different facts, various different کیا کہتے ہیں جو فیکچوئل نالج ہے, اس کو دیکھ کے ہم پھر اپنا ایک مائنڈ بناتے ہیں کہ کیا خدا ہے, نہیں ہے, اگر ہے تو کس طرح کا. So it can't be like a one thing. Yeah, Eureka, DNA found God. Yeah, because universe is so big, no God. It's not like that. اور جو قرآنک اسکیم آف تھنگز ہے وہ بالکل بھی سائنس کے خلاف کسی طریقے سے نہیں ہے. یہ میں آگے جا کے مقدمہ پیش کروں گا, لیکن اس سے پہلے میں یہ بھی ایک توجہ دلا دوں کہ قرآن کے اندر جو سائنٹیفک یا فزیکل ورلڈ کی طرف اشارے ہیں, قرآن میں 3 طرح کی اپروچز ہیں. ایک تو اللہ تعالیٰ کچھ استھیٹکلی چیزیں بتاتے ہیں, خود قرآن میں آتا ہے. ان کی مقصد کوئی فزیکل ورلڈ کے بارے میں آپ کو چیز سکھانا نہیں ہوتا. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کلام کر رہے ہیں, اس وقت کے لوگوں کو انسپائر کر رہے ہیں, تو وہ نیچر کی کچھ خوبصورتیوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں, جیسے کہ نیچر کی کچھ خوبصورتیوں کی طرف اور کچھ انالوجیز کی طرف, اس کی استھیٹک ویلیو کے لیے, ناٹ فار اٹس سائنٹیفک ویلیو. اور قرآن خود بتاتا ہے, جیسے کہ آتا نا کہ اور ہم زمین کو اس طرح لپیٹ دیں گے جیسے اوراق لپیٹے جاتے ہیں. Now that nowhere in the Quran it claims that see that's why زمین is like ورکا فلیٹ, اس طرح نہیں ہے. اس وقت کے لوگوں کو بھی پتا ہے کہ یہ ایک, جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ میں تمہاری نسلیں برباد کر دوں گا, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آئی ول میک شیور کہ میرے ڈسینڈنٹس تمہارے ڈسینڈنٹس کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے مارتے رہیں گے. اس کا مطلب نہیں ہوتا. وی آل نو واٹ اٹ مینس. یا جب ہم کہتے ہیں کہ تمہارے کان کے نیچے 2 لگاؤں گا میں, تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ آئی ول ہٹ یو ٹوائس انڈر یور ایئر. تو یہ عربی زبان کے جو استھیٹکس ہیں, اس کے سیمینٹکس ہیں, یہ اس کی موکری اڑانا ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ جی دیکھو قرآن کہہ رہا ہے ورقوں کی طرح لپیٹ دیں گے, کہ مطلب ہے کہ ارتھ فلیٹ ہے. سو نہیں, کچھ معاملے اللہ تعالیٰ ان کی استھیٹک اپیل سے کی وجہ سے ان کو مینشن کرتے ہیں. ریمبر اپنے پرائمری مقدمے کی دلائل کے طور پہ کہ آخرت, توحید, خدا کا وجود, جنت, دوزخ. دوسری جو طرح اور پلس اس طرح کی چیزیں بھی کہ جیسے زمین کو ایک بچھونا بنایا تمہارے رہنے کے لیے, کا مطلب وی آل نو وی میڈ زمین لائک اے ہوم فار یو, لائک اے لیونگ پلیس فار یو. اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ بچھونا لٹرلی جیسے کارپیٹ بچھایا جاتا ہے کہ مطلب زمین فلیٹ ہے, اس طرح نہیں ہے. جس طرح کچھ اینٹ کا ذکر آیا حضرت سلیمان کی آرمی میں, کہ اینٹ جو ہے وہ جب اس نے سلیمان کی آرمی کو دیکھا تو اس نے اپنی باقی اینٹس کو بتایا کہ سلیمان کی آرمی آ رہی ہے, لیٹس گو انٹو دا, اپنا بل جو رہتا ہے وہ کرش نہ کر دیں. We all know ants have a language, but اللہ تعالیٰ when he says کہ ant نے یہ کہا is no, اس وقت کے لوگوں کو بھی پتا تھا کہ چونٹی اس طرح نہیں بولتی جیسے انسان بولتے ہیں وہاں پہ جا کے کہ باقی چونٹیوں میری بات سنو, سلیمان کی آرمی آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ کا کہنے کا مقصود, اور اس وقت بھی لوگ ایسے ہی سمجھیں اس کو, یہ ہے کہ whatever way the ants communicate with each other, and they do communicate with each other, they have a language, informed others کہ ایک danger آ رہا ہے, let's go, and that's very practically true. So if you want to take it in that way کہ نہیں, اللہ تعالیٰ نے کیوں کہ کہا ہے کہ چونٹی نے کہا کہ سلیمان کی آرمی آ رہی ہے, کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت کہا جا رہا تھا کہ بالکل چونٹی ایسے بات کرتی, اس کو پتا تھا سلیمان کون ہے. یہ غلط ہے, اس کو ایسے نہیں سمجھنا چاہیے. اسی طرح جب خود اللہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہے ہیں کہ تم دیکھتے ہو کہ پہاڑ, زمین, یہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کو پریز کرتی ہے, لیکن تم اس کا شعور نہیں رکھتے. کو ایسے نہیں لینا چاہیے کہ جی دیکھیں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سجدہ کرتی ہیں ساری چیزیں, تو مجھے تو پتھر سجدہ کرتا ہوا نہیں نظر آ رہا. قرآن خود کہہ رہا ہے کہ یو کانٹ کمپریہینڈ دیٹ, بیکاز سیکنڈ جو چیز ہماری طرف آتی ہے, قرآن
जब इशारे करता है फिजिकल वर्ल्ड की तरफ, तो वो जो दिस इज द सेकंड पार्ट, पहले तो एस्थेटिकली जब कुरान कोई चीज़ कहता है, जैसे फॉर एग्जांपल जुल्करनैन ने सूरज को एक लेक के अंदर डूबते हुए देखा. We all know what that means. But if you want to take that out and say, Quran is literally saying that the sun was going inside the lake, so then it's very stupid. It's very stupid. फिर वही बात है कि आप preconceived एक notion है कि नहीं कुरान गलत है, इस्लाम गलत है, और मैंने किसी तरीके से बस उसको जस्टिफाई करना है. जो बदकिस्मती से मजहबी लोगों के अंदर ये रुझान भी होता है ना कि साइंस जो है वो कुछ भी नहीं है, सब रिलीजन है. तो साइंस की मैं नहीं मानूंगा कि दुनिया गोल है, मैं नहीं मानूंगा कि एवोल्यूशन या अडेप्टेशन एग्जिस्ट करती है. वही रवैया कभी यहाँ पे आ जाता है कि मैं नहीं मानता ये सब ठीक है, और मैं अब ज़बरदस्ती जो है वो घुसाऊंगा चीज़ें कि देखो देखो कुरान कह रहा है कि जुल्करनैन ने सूरज को लेक के अंदर डूबते हुए देखा. वी ऑल नो व्हाट दैट मींस. डोंट डू दैट. डोंट बिलीव इन गॉड, डोंट बिलीव इन इस्लाम, लेकिन अपनी गौर करते रहें कि कहीं आप उसी हठधर्मी सेल्फ राइचियसनेस का शिकार तो नहीं हो रहा. दोनों साइड हैं, जो मजहबी तबका भी है और साइंटिफिक तबका भी है.